अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। या दौरे जदीद की पे पाक काबिल एतमाद मालियाती सर्विस के हवाले से सेगमेंट में माहिरीन से खुसूसी मुलाकात हो। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन सबसे पहले चलते हैं लाहौर की खास खबरों की जानिब। शदीद गर्मी के पेश नज़र पंजाब में 1 जून से मौसम गर्मा की तातीलात का ऐलान। पुलिस एहलकारों की टारगेट किलिंग में मुलव्वस 4 दहशतगर्द हलाक। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एलीट फोर्स के यूनिफॉर्म में पासिंग आउट परेड में शिरकत की। पंजाब हुकूमत की जानिब से तालीमी इदारों में स्टूडेंट्स काउंसिल के कयाम का आगाज हो गया। लाहौर में जमात इस्लामी का किसान दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अजायब घरों का आलमी दिन मनाया गया। पंजाब में रवा माह हीट वेव बारिशों और तूफान का अलर्ट जारी। लाहौर में पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के इश्तराक से सेमिनार का इनेकाद। नाजरीन अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप का इनेकाद। पाकिस्तान ने सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप जीत ली। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस का अहसन कदम। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों को घर की दहलीज पर ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की सहूलत का आगाज़ कर दिया। इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर शहर शदीद गर्मी की लपेट में। 21 से 27 मई तक शदीद गर्मी की पेशगोई। आइस्को की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। इस दौरान 1348 बिजली चोर गिरफ्तार। हुकूमत पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात जारी। हुकूमत पाकिस्तान ने IMF को बिजली मज़ीद महंगी करने की यकीन दहानी करा दी। पाक फ़ौज का अल-फतह 2 गाइडेड रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजुर्बा। अल-फतह 2 जदीद तरीन नेविगेशन सिस्टम, मुनफरिद रफ्तार और काबिल तदबीर खसूसियात से लेस है। वज़ारत ख़जाना को CPEC स्पेशल इकनॉमिक जोन्स को टैक्स फ्री बनाने की हिदायत। CPEC स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में कोई टैक्स आयद ना किया जाए। वफाकी काबीना। हुकूमत का आवाम के लिए बड़ा रिलीफ। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी गई। जी तो नाज़रीन लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान लिया। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत है उन खबरों की हेडलाइंस। दौरे जदीद की काबिल एतमाद मालियाती सेगमेंट में पे पाक सर्विस माहिरीन से खुसूसी मुलाकात। और नाज़रीन अब वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि नाज़रीन पे पाक एक पाकिस्तानी मालियाती खदमात और अदायगी की सर्विस है जिसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान विजन 2016 के तहत वन लिंक ने शुरू किया। ताहाल मुल्क के 44 बैंकों और नॉन बैंकों ने इसे अपना लिया है। घरेलू अदायगी की स्कीम को शुरू करने की वजह पाकिस्तान की अपनी स्कीम होना था। पे पाक कार्ड पूरे पाकिस्तान में सिर्फ ATMs और POS टर्मिनल्स पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं और ऑनलाइन लेन देन के लिए फाल हैं। पे पाक की तफसीलात जानने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं अजीमुल्लाह खान, जो वन लिंक प्राइवेट लिमिटेड के चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं। अजीमुल्लाह खान एक वर्सटाइल प्रोफेशनल है जिनके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और फाइनेंशियल इंडस्ट्री दोनों में वसी तजुर्बा है, जिसमें बैंक, ATM स्विचेस और अदायगी की स्कीमें शामिल हैं। और साथ ही सीमा सुल्तान अली कासवानी, जो वन लिंक प्राइवेट लिमिटेड की असिस्टेंट जनरल मैनेजर मार्केटिंग कम्युनिकेशन है। सीमा सुल्तान अली कासवानी एक तजुर्बाकार बैंकिंग प्रोफेशनल और प्रोडक्ट मैनेजमेंट में माहिर हैं और अपने मुतासिर कुन करियर में डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स और होम रेमिटेंसेस का बेहतरीन तजुर्बा रखती हैं। आइए नाज़रीन अपने मेहमानों से पे पाक सर्विस के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन माय शो। और सबसे पहले हम सीमा साहिबा से शुरुआत करते हैं। आप मुझे बताइए कि पे पाक एक्चुअली है क्या, तारुफ आप इसका दीजिए और इसके फ़वाइद के बारे में बताइए। अच्छा देखिए, पे पाक कार्ड जो है वो एक डेबिट कार्ड है। तो जब भी आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो आपको एक कार्ड दिया जाता है जिससे आप ATM से अपने पैसे निकाल सकते हैं या फिर जो है वो शॉपिंग कर सकते हैं। सो इस वक्त जो है वो जब आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं जिसमें वीज़ा कार्ड है, मास्टर कार्ड है। सो पेपाक भी इस तरह से एक कार्ड है, लेकिन पेपाक कार्ड जो है वो पाकिस्तान की अपनी स्कीम है।
تو یہ اسکیم جو ہے وہ بیسکلی اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ان کی رہنمائی سے جو ہے وہ لانچ کی تھی 2016 میں, اور اس وقت تقریباً ہمارے پاس جو ہے وہ 12 ملین کارڈ جو ہے وہ ایکٹیو ہیں اس پاکستانی مارکیٹ میں, جو کہ تقریباً سمجھیں کہ 27% آف ٹوٹل ڈیبٹ کارڈ پاپولیشن ان پاکستان ہے. تو سمپل آپ جب اکاؤنٹ کھلواتے ہیں تو کارڈ کی یوزیج جو ہے وہ ATM اور پوس مشین پہ ہوتی ہے. اوکے, آپ مجھے بتائیے یہ کتنا یوزر فرینڈلی ہے, لائک بہت عام پبلک کے لیے یوز ہو سکتا ہے؟ بالکل, ایز آئی سیڈ کہ سارے ATMs پہ چلتا ہے, پاکستان بھر کے ATMs پہ چلتا ہے, اور پاکستان بھر میں جہاں پہ بھی آپ شاپنگ کے لیے جاتے ہیں, جہاں پہ مشین رکھی ہوئی ہوتی ہے اور آپ پیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, وہاں ہر جگہ جو ہے وہ یہ پیپا کارڈ استعمال ہوتا ہے, بالکل اسی طرح سے جس طرح سے کوئی اور کارڈ آپ کا استعمال ہوتا ہے. اچھا سر, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ حفاظتی اقدامات کیا ہونے چاہیے, کیونکہ ATM اور ڈیبٹ کارڈ کے لیے تو ہمیں کافی حفاظتی اقدامات کرنے کی ضرورت پڑتی ہے کہ پن کوڈ جو ہوتا ہے وہ چھپانا پڑتا ہے, تو اس حوالے سے آپ مجھے تھوڑی رہنمائی کر دیجیے. پن اور کارڈ کے اوپر پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو کارڈ بنتے تھے وہ میگ اسٹرائپ کارڈ ہوتے تھے, جس پہ صرف ایک میگنیٹک اسٹرائپ بیک پہ ہوتی تھی, جس کے اوپر کچھ کوڈز ہوتے تھے جس کی وجہ سے وہ کارڈ پہچانا جاتا تھا. ان کارڈز کے اندر اسکیمنگ کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا تھا, لیکن یہ اب جتنے بھی کارڈ بنتے ہیں اس کے اوپر ایک چپ لگی ہوئی ہوتی ہے جو کہ آپ کی تمام ٹرانزیکشنز کو کارڈ کی مشین سے لے کر بینک تک مکمل سیکیور کرتی ہے. پھر جو آپ پن دیتے ہیں وہ پن ایک اس کے اوپر ایک ٹاپ آف دی کارڈ ایک سیکیورٹی ہے کہ یہ آپ ہی ہیں جو کارڈ کو چلا رہے ہیں. تو یہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے EMV کے نام سے, وہ ان پیمنٹ ٹرانزیکشنز کی سیکیورٹی کا فریم ورک دیتی ہے. ہم اسی فریم ورک کو اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں جو آج کوئی بھی اچھی انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیم اس فریم ورک پہ چلا رہی ہے. تو کارڈز کی ٹرانزیکشن چپ اور پن دونوں کے ہونے کی وجہ سے اتنی سیکیور ہیں کہ اس میں کسی بھی قسم کے فراڈ کی گنجائش نہیں ہے. اچھا, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اچھا سیما صاحب, آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ کارڈ ملے گا کہاں سے؟ آپ اپنی بینک کی برانچ جائیں اور وہاں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ پیپا کارڈ چاہیے. تو ہر اکاؤنٹ ہولڈر کو بیسکلی یہ جو ہے وہ کارڈ اویلیبل ہے, اور پاکستان میں جتنے بھی بینکس ہیں اس وقت وہ اور کچھ نان بینکنگ انسٹیٹیوشنز بھی ہیں جو کہ یہ کارڈز ایشو کر رہے ہیں تاکہ کسٹمرز کو جو ہے وہ ایزی ایکسیس آف فنڈ جو ہے وہ مل سکے. تو سمپل, اگر آپ کے پاس اکاؤنٹ ہے, اگر آپ اکاؤنٹ کھلوانے جا رہے ہیں تو آپ برانچ میں جا کے کہیں کہ آپ کو جو ہے وہ پیپا کارڈ چاہیے, بیکاز اس کے ملٹیپل فوائد بھی ہیں. سو فار ایگزامپل, آپ کو جو ہے وہ اس سے گو لوٹ لو کے ڈسکاؤنٹس ملتے ہیں فری آف کاسٹ. گو لوٹ لو کی جو ایپ ہے, اگر اس کے اندر آپ جا کے جو ہے وہ پیپا کا کارڈ نمبر ایڈ کرتے ہیں تو فری میں آپ کو جو ہے وہ ایپ ملتی ہے, اور آل ایئر راؤنڈ جو ہے وہ آپ اس پہ ڈسکاؤنٹس اویل کر سکتے ہیں, چاہے وہ کھانا ہو, چاہے وہ کپڑے ہوں, کسی بھی طرح کے جو ہے وہ ڈسکاؤنٹس ہیں. تقریباً 30,000 پلس جو ہے وہ مرچنٹ آؤٹلیٹس ایسے ہیں جس پہ آپ کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ پیپا کارڈ سے جو ہے وہ آپ کو 100,000 روپیز کی لائف انشورنس کوریج بھی ملتی ہے کہ خدا نخواستہ جو ہے وہ جو کارڈ ہولڈر ہے ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے کسی بھی وجہ سے, تو ان کی فیملی کو یہ 1 لاکھ روپے کا جو ہے وہ انشورنس بھی ملتا ہے. اور ہم نے جو ہے وہ ایک چھوٹا سا فراڈ پروٹیکشن کا ایلیمنٹ دیا ہے. جیسے عظیم اللہ صاحب نے کہا کہ کارڈ بیسڈ فراڈ پروٹیکشن تو پاسبل نہیں, بیکاز ہم بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ خیال رکھتے ہیں چیزوں کا, لیکن کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ نے پن کسی کے ساتھ جو ہے وہ غلط شیئر ہو گیا, آپ کے اکاؤنٹ ٹو اکاؤنٹ فنڈس ٹرانسفر کے اندر جو ہے وہ کوئی ایسی چیز آ گئی, کچھ ہیک ہو گیا آپ کا, تو اس کیس میں بھی جو ہے وہ اگر یہ سارے کلیمز ٹھیک ہیں تو اپ ٹو 30,000 روپیز کا جو ہے وہ کوریج جو ہے وہ پیپا کارڈ ہولڈر کو ملتا ہے. اوکے, دیٹس نائس. اچھا عظیم اللہ خان صاحب, آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں اس حوالے سے پیپا کارڈ کتنا یوزفل ہے؟ دیکھیے, پیپا کارڈ جو ہے پیپا کے 2 طرح کے ہم نے ایک طرح سے ویریئنٹس لانچ کیے ہیں. ایک وہ ہے جو صرف پاکستان میں چلتا ہے, وہ اکیلا پیپا کے نام سے, لیکن اگر اس کارڈ کو بیچ کر لیا جائے, کو بیچ کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیمز کے ساتھ بھی کانٹریکٹس ہیں. تو یونین پے کے ساتھ ہمارا ایک کانٹریکٹ ہے, اگر کارڈ یونین پے پیپا کو بیچڈ ہوگا تو وہ دنیا میں بھی آپ کہیں پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. جس وقت وہ پاکستان میں ٹرانزیکشن کرے گا تو اس کو 1 لنک پروسیس کرتا ہے, اور جب وہ پاکستان سے باہر ہوگا تو پھر یونین پے کے ذریعے 1 لنک تک ٹرانزیکشن آتی ہے اور پھر بینک تک پہنچتی ہے. تو یہ میکنزم آج اس وقت موجود ہے. اس کے علاوہ اب ہم ماسٹر کارڈ اور ویزا کے ساتھ بھی اس وقت ایگریمنٹس فائنل کر رہے ہیں, تو پھر کچھ ہی عرصے میں تمام پوری دنیا میں یہ کارڈ چل رہا ہوگا.
ग्रेट. अच्छा मुझे बताएं पाकिस्तान की डिजिटलाइजेशन के लिए वन लिंक प्लान के हवाले से कुछ बताएं. देखिए वन लिंक डिजिटलाइजेशन जितनी भी हो रही है उसमें कहीं ना कहीं वन लिंक आज की तारीख में मौजूद है, इसलिए कि एक जगह से दूसरी जगह जब भी पैसे मुंतकिल किए जाते हैं तो उसमें वन लिंक या तो कस्टमर के बैंक अकाउंट को एक्सेस दे रहा है टू अ ATM, कहीं पर वो पॉस को एक्सेस दे रहा है, कहीं पर हम मोबाइल ऐप के ज़रिए जो लोग एक जगह से दूसरी जगह पैसे भेज रहे हैं उसमें हम मौजूद हैं. इसी तरह जो बिल पेमेंट अगर हो रही है तो उसके अंदर भी वन लिंक का एक बहुत बड़ा रोल है. आज की तारीख में जितनी भी गवर्नमेंट को पेमेंट्स हो रही हैं वो सारी की सारी वन लिंक के ज़रिए ही प्रोसेस होती हैं. तो हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कैश इस वक्त भी सबसे बहुत बड़ा एक पोर्शन है कैश का जिसके थ्रू ट्रांजैक्शंस हो रही हैं. लेकिन अगर कोई डिजिटलाइजेशन आज तक हुई है उसमें बैंकों के साथ साथ वन लिंक का एक बहुत बड़ा रोल है उन तमाम चीज़ों को डिजिटलाइज करने में. तो अभी हमारा आगे भी हम ई-कॉमर्स पे भी काम कर रहे हैं. हम अभी आपने एक सवाल पहले पूछा था कि कितनी कन्वीनियंस है, आसानी है. तो एक कार्ड का एक फ़ीचर होता है कॉन्टैक्टलेस पेमेंट, कि आपने कार्ड को सिर्फ मशीन के पास किया और ट्रांजैक्शन हो गई. तो वो वाला फीचर भी हम ऑफर करते हैं. लेकिन वो थोड़ा रिस्की नहीं है कि आप कहीं से गुजरे और किसी ने मशीन आपके पास से गुजार ली, क्योंकि अक्सर एड्स में मैंने ये देखा है कि आपकी पॉकेट में वो कार्ड है और वो ट्रांजैक्शन हो गई. उसमें रिस्क है भी, लेकिन एक उसकी एक लिमिट है जो अभी आज स्टेट बैंक ने मुकर्रर की हुई है 3,000 रुपये. ओके. तो 3,000 रुपये तक की अगर कोई ट्रांजैक्शन है तो वो हो सकती है. उससे ऊपर की अगर ट्रांजैक्शन होगी तो कार्ड होल्डर से पिन मांगेगा. और बैंक उसको पूरा एक उनका रिस्क का फ्रेमवर्क है जिससे वो उसको रिस्क को कंट्रोल भी कर लेते हैं. तो दुनिया में अब ये खासा एक आम सी चीज़ हो गई है, इसलिए कि जैसे बाहर के मुल्कों में $100 तक की एक लिमिट है. तो आप समझ लें कि ये कुछ ही अरसे में हमें उम्मीद ये है कि पाकिस्तान में भी लिमिट बढ़ जाएगी तो इसका इस्तेमाल ज़्यादा आसान हो जाएगा. अच्छा, कुछ और इन्फॉर्मेशन जो आप हमारी पब्लिक को देना चाहें, बोथ ऑफ यू इन द एंड? देखिए वन लिंक को लोग जो है वो जानते हैं ATM से, और काफ़ी एक मिसकंसेप्शन भी है कि जो ATMs लगे हुए होते हैं वो वन लिंक के होते हैं. तो मैं थोड़ा सा अगर एक्सप्लेन कर दूं कि वन लिंक करता क्या है और वन लिंक और पेपाक का आपस में रिलेशन क्या है. सो वन लिंक जो है वो एक ऐसी एंटिटी है जो कि पाकिस्तान में तमाम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, बैंकिंग को जो है वो एक साथ लाती है. तो इस वक्त अगर आपके पास एक बैंक का कार्ड है और आप किसी और बैंक के ATM पे जाके जो है वो कैश विड्रॉ कराते हैं, वो इसलिए क्योंकि वो दोनों बैंक्स जो है वो वन लिंक से कनेक्टेड हैं. इसी तरह से जो है वो हमारे पास, जैसे अजीमुल्लाह साहब ने कहा कि बहुत सारे बिल पेमेंट्स की भी जो है वो हमारी एक सर्विस है जिसमें बहुत सारे बिलर्स हमारे पास है. तकरीबन 2600 प्लस बिलर्स इस वक्त हमारे पास हैं, जिसमें स्कूल्स, यूटिलिटीज़, ट्रांसपोर्टेशन, हॉस्पिटल, बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज़ हैं हमारे पास. अब जो है हमारी गवर्नमेंट के इदारों के साथ जो है वो कोलैबोरेशन हुई हुई है जिसके अंदर आप टैक्सेस, लेवीज़, पासपोर्ट की फ़ीस, सो देयर आर मल्टीपल ऑप्शंस, तो उसकी पेमेंट हो सकती है. सो इस तरह की बहुत सारी ऑफरिंग्स हैं जो कि हम डेली यूज़ में हर कोई कस्टमर यूज़ कर रहा होता है, लेकिन उनको पता नहीं होता कि बैकएंड पे वन लिंक है. अब जैसे आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पे जो है मोबाइल बैंकिंग से फंड्स ट्रांसफ़र करते हैं, उसकी वजह भी ये है कि वो सब जो है वो वन लिंक के साथ कनेक्टेड हैं. और पेपाक जो है वो वन लिंक का ही प्रोडक्ट है, वन लिंक के अंडर ही आता है, और एक डोमेस्टिक पेमेंट स्कीम है. और इस तरह से जो है वो दोनों का जो सिनर्जी है वो, उसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में तमाम आवाम को जो है वो कन्वीनियंस प्रोवाइड करना, चाहे वो अकाउंट बेस हो चाहे वो कार्ड बेस हो. ऑलराइट सर, आप कुछ कहना चाहेंगे? देखिए हमारा एक आप यहाँ पर आमतौर पे पेमेंट ट्रांजैक्शंस से चूँकि हमारा ताल्लुक़ है और आप किसी को भी अगर पेमेंट्स कर रहे हैं तो हमारी ये ख्वाहिश है कि वो तमाम की तमाम पेमेंट्स इलेक्ट्रॉनिकली ही ट्रांसफ़र हों, बजाय इसके रिकॉर्ड होना भी एक अच्छी बात है, लेकिन कैश की एक तरह से हम खिलाफ हैं. लेकिन दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कन्वीनियंस. अब अगर आपने बिल पे करना है, आप घर से बैठ के किसी भी वक्त बिल पे करें, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है. अगर आप फॉर एग्जांपल आप अगर गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहे हैं तो कार्ड के ज़रिए या अपने मोबाइल के थ्रू पेमेंट करें. अगर आप कहीं पे टोल भी पे कर रहे हैं तो हमारी तो ये ख्वाहिश है कि आप उसको डिजिटली पे करें, बजाय इसके कि आप 30 रुपये भी कैश के दें. तो हर किस्म की पेमेंट को डिजिटलाइज करना हमारे तो ज़िंदगी का मकसद है. और हमारा ये ख्याल है कि अगर इसके ऊपर बहुत सारी इंटरनेशनल स्टडीज़ भी हैं
کہ اگر آپ انٹر آپریبلٹی کے ساتھ ڈیجیٹلائزیشن کرتے ہیں تو پاکستان کے جی ڈی پی میں تقریباً 7% کی گروتھ آ سکتی ہے. تو ہمارا تو آبجیکٹیو ہے کہ ہم ہر چیز کو ڈیجیٹلائز کر کے پاکستان کو آگے لے کے جائیں. چلیے جی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم گائز. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. جی تو ناظرین آپ نے ملاحظہ کی کراچی کی اس ہفتے کی خاص خبریں. اب چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب اور بریک کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں شدید گرمی کے پیش نظر حکومت نے 1 جون سے گرمیوں کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا ہے. حکومت پنجاب نے شدید گرمی کی وجہ سے طلباء کو درپیش ہونے والی مشکلات کے پیش نظر 1 جون تا 14 اگست موسم گرما کی تعطیلات کا اعلان کیا ہے. صوبے میں ہیٹ ویو کے پیش نظر اسکولوں کے اوقات کار بھی تبدیل کر دیے گئے ہیں. اب اسکول صبح 7 سے 11:30 بجے تک کھلیں گے. لاہور میں پولیس اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث 4 دہشت گرد اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے. ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق ملزم فیضان بٹ کو دوران تفتیش اسلحہ اور ہینڈ گرینیڈ کی برآمدگی کے لیے کرول جنگل لے جایا گیا. فیضان کی نشاندہی پر جنگل سے 2 پسٹل اور ہینڈ گرینیڈ برآمد کیے گئے. برآمدگی کے دوران فیضان کے 5 سے 6 ساتھیوں نے حملہ کر دیا. سی ٹی ڈی ٹیم نے بھی اپنے دفاع میں فائرنگ کی جبکہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے فیضان بٹ اور 3 دہشت گرد موقع پر ہلاک ہو گئے. ناظرین آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پولیس کے بعد ایلیٹ فورس کا یونیفارم بھی پہن لیا. پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پریڈ کے معائنے کے دوران آپ کے چہرے پر پاکستانیت دیکھ کر مجھے بطور وزیر اعلیٰ انتہائی حوصلہ ملا. ایلیٹ فورس نواز شریف اور شہباز شریف کا لگایا ہوا پودا ہے جس میں ابھی تک 17,000 نوجوان ٹرینڈ ہوئے. دیکھیے ندیم چودھری کی یہ رپورٹ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پولیس کے بعد ایلیٹ فورس کی وردی بھی پہن لی. لاہور میں ایلیٹ فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں یونیفارم پہن کر شرکت کی. ایلیٹ کے کمانڈوز نے سلامی دی. ایلیٹ کمانڈوز نے ٹریننگ مکمل کرنے پر حلف بھی اٹھایا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایلیٹ پولیس کا جدید اسلحہ دیکھا. MP5 SSR POFI NOG گن کا عملی معائنہ بھی کیا. تقریب سے خطاب میں مریم نواز نے کہا پولیس فورس کی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے تمام وسائل فراہم کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ایلیٹ پولیس فورس ہیڈ کوارٹر میں اجلاس بھی ہوا جس میں صوبے میں امن و امان پر بات چیت ہوئی. گینگ ریپ اور بچوں سے زیادتی کے واقعات کے سدباب اور سزا 10 سے 15 سال کرنے کی تجویز کا جائزہ بھی لیا گیا. پنجاب حکومت کی جانب سے تعلیمی اداروں میں اسٹوڈنٹ کونسل کے قیام کا آغاز کر دیا گیا ہے. حکومت کی جانب سے ہم نصابی سرگرمیوں کو فروغ دینے اور طلباء میں قائدانہ صلاحیتوں کو پروان چڑھانے کے لیے اسٹوڈنٹ کونسل کا آغاز کر دیا گیا ہے جس کے لیے پنجاب بھر کے 48,000 سرکاری اسکولوں میں انتخابات ہوئے. اسٹوڈنٹ کونسل صدر، نائب صدر، جنرل سیکریٹری اور فائنانس سیکریٹری کے 4 عہدوں پر مشتمل ہوگی. دیکھیے یہ رپورٹ. پنجاب حکومت کی طرف سے تعلیمی اداروں میں اسٹوڈنٹس کونسل کے قیام کا آغاز کر دیا گیا. اسٹوڈنٹس کونسل صدر، نائب صدر، جنرل سیکریٹری اور فینانس سیکریٹری کے نمائندگان پر مشتمل ہوگی. عہدیداروں کے چناؤ کے لیے پنجاب بھر کے سرکاری تعلیمی اداروں میں پولنگ کا عمل مکمل کر لیا گیا. انتخابات میں 6 سے 10 کلاس کے طلبہ و طالبات نے بیلٹ پیپرز کے ذریعے اپنے من پسند امیدواروں کا چناؤ کیا. نتائج کا اعلان ہوتے ہوئے جیتنے والے امیدواروں کے حامی طلبہ نے خوب جشن منایا. الحمدللہ میں بہت خوش ہوں کہ میں آج جیت گئی ہوں اور جنرل سیکرٹری کے لیے منتخب ہوئی ہوں. انہوں نے مجھ پہ یقین کیا ہے، انہوں نے مجھے ووٹ کیا ہے، تو انشاءاللہ میں نے جو بھی وعدے کیے ہیں اور آگے انشاءاللہ میں وہ ضرور پورے کروں گی. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے مجھے اس عزت سے نوازا اور اس بچوں کا جو میرے ساتھی ہیں ان سب کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے منتخب فرمایا. جو ہمارا منشور تھا کہ اسکول کو ڈسٹرکٹ کا نہیں پنجاب کا نمبر 1 اسکول بنائیں گے، بنا کر دکھائیں گے. پنجاب حکومت کی طرف سے شیڈیول کے اعلان کے بعد امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے جس کے بعد امیدواروں کو نشان الاٹ کیے گئے. امیدواروں نے اسکولوں کی دیواروں پر پوسٹرز کے ذریعے اپنی تشہیر کی. پنجاب حکومت کی کسان دشمن پالیسیوں کے خلاف جماعت اسلامی کا حق دو کسان مارچ مسجد شہداء سے شروع ہو کر وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچ کر اختتام پذیر ہوا. اس مارچ میں خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت حافظ نعیم نے پنجاب حکومت کو نشانے پر لیا. حافظ نعیم سے یونین کونسل لیول پر کسانوں کا ڈیٹا اکٹھا کرنے اور کسانوں کے حق کے لیے اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کرنے کا بھی اندیا دیا.
पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अजायब घरों का आलमी दिन मनाया गया। इस दिन को मनाने का मकसद दुनिया भर की आवाम को अपनी तहजीब और सकाफत और माजी की तारीख को महफूज बनाने के मुतालिक शऊर पैदा करना है। 1978 से हर साल 18 मई को 145 रुकने ममालिक और 20,000 से जायद इनफरादी अरकान दुनिया भर के अवाम में तहजीब और तारीख के साथ माजी को महफूज रखने और उसके मुसलसल मुताल्लिक़ का शऊर पैदा करने के लिए ये दिन मनाते हैं। देखिए आसिफ महमूद की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज अजायब घरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। अजायब घर कदीम तारीख और विरसे से मुतल्लिक़ जानने का अहम ज़रिया है, जिसकी वाज़ेह मिसाल लाहौर अजायब घर है, जहाँ हर साल लाखों सयाह विज़िट करते हैं। लाहौर म्यूज़ियम तालीम व तहकीक में अपना एक बहुत ही अहम किरदार अदा कर रहा है। हर ज़िले में जो है वो एक एटलीस्ट म्यूज़ियम जो है वो कायम किया जाए। पंजाब में इस वक्त सिर्फ 8 अजायब घर हैं। गुज़श्ता 25 बरसों में सिर्फ 2 नए म्यूज़ियम बनाए जा सके हैं, जबकि मज़ीद 2 म्यूज़ियम बनाने पर काम हो रहा है। पॉपुलेशन को कैटर करने के लिए मज़ीद म्यूज़ियम्स का कायम होना भी ज़रूरी होता है। तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब इज़ फुली अवेयर ऑफ दिस फैक्ट दैट देयर इज़ नीड ऑफ मोर म्यूज़ियम्स। वाल सिटी ऑफ लाहौर अथॉरिटी के ज़ेर इंतज़ाम शाही किला लाहौर में भी सिख म्यूज़ियम और गैलरी है, जबकि अंदरून लाहौर में फ़कीर खाना म्यूज़ियम समेत मुख्तलिफ शहरों में निजी म्यूज़ियम मौजूद हैं। GDMA की जानिब से पंजाब में रवा माह हीट वेव, बारिशों और तूफान का अलर्ट जारी कर दिया है। PDMA के मुताबिक रवा माह दर्जा हरारत औसतन 8 डिग्री तक बढ़ने का इम्कानात हैं। 21 से 27 मई तक पंजाब में हीट वेव के इम्कानात हैं। मौसम खुश्क और दर्जा हरारत नॉर्मल से 6 डिग्री ज़्यादा तक रहेगा। हुक्काम का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक ज़िला इंतज़ामिया को अलर्ट जारी कर दिया गया है। गर्मी और लू की शिद्दत में इजाफे से अवाम को मोहतात रहना होगा। दोपहर के वक्त काम करने वाले लू से बचने का एहतमाम करें। महकमा सेहत, आबपाशी, तामीर व मवासलात, लोकल गवर्नमेंट और लाइव स्टॉक को भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। लाहौर में पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी के इश्तराक से सेमिनार हुआ, जिसमें खेलों में फेयर प्ले की अहमियत, कुव्वत बख्श अद्वियात के नुकसानात के बारे में आगाही फराहम की गई। IOC की जानिब से मिस रिदा खुसूसी तौर पर इस सेमिनार के लिए लाहौर पहुंची थी। पाकिस्तानी एथलीट्स ने ऐसे सेमिनार्स को आगे बढ़ने के लिए बहुत अहम करार दिया है। तफसीलात मोहम्मद यूनुस अंजुम से। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ने अपनी रवायात बरकरार रखते हुए एथलीट्स को एजुकेट करने के लिए एक और सेमिनार का इनकाद किया। 2 रोज़ा सेमिनार में मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के लिए मेडल जीतने वाले एथलीट्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। फेयर प्ले की अहमियत को उजागर करने के लिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की नुमाइंदा मिस रिदा खसूसी तौर पर इस सेमिनार का हिस्सा बनी। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सेक्रेटरी खालिद महमूद के मुताबिक आगे बढ़ने के लिए किसी शॉर्टकट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन को इस बात पे इत्मीनान भी है, फ़ख्र भी है कि हर साल हम एथलीट्स के अवेयरनेस प्रोग्राम के लिए मैक्सिमम रिसोर्स जो हैं वो स्पेंड कर रहे हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे। हमारा मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि जो चीज़ें दुनिया के बड़े बड़े एथलीट्स को उनकी कंट्रीज़ के लोग या उनकी ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो उन तक डिलीवर करती हैं, हम भी कोशिश करें कि वो सारी चीज़ें आप तक पहुँचें और आपके दरमियान और आपकी फेडरेशन की मैनेजमेंट के दरमियान या PO की मैनेजमेंट के दरमियान जो फासला है वो कम होता जाए, ताकि आप अपनी ज़िम्मेदारियों का भी अहाता कर सकें और अपने जो हकूक़ हैं उसके लिए भी आप फाइट कर सकें। मिस रिदा ने फेयर प्ले के हवाले से इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की जानिब से काविशों पर रोशनी डाली। आपकी इंटरनेशनल फेडरेशन जो भी है, हर फेडरेशन में एक बंदा डेडिकेटेड है मैनिपुलेशन के लिए, तो आप उसके पास जा सकते हैं। एंड अगर आप दोनों से कंफर्टेबल नहीं है, आप IOC की हॉटलाइन पे आ सकते हैं। IOC की हॉटलाइन है 24/7, गेम्स के वक्त, गेम से बाहर आप हमें बता सकते हैं। पर लाजमी है कि आप किसी को बताएं और आपके पास प्रूफ हो आपने बताया। ये नहीं कि आपने फ़ोन कर दिया और आपने बता दिया। आप मैसेज लिखें, आप ईमेल लिखें, जो भी, कि आपके पास प्रूफ राइटिंग में है, ताकि कल को कोई आपसे पूछे कि आपने रिपोर्ट क्यों नहीं किया था, आप कह सकते हैं नहीं, ये मेरा ईमेल है, ये मेरी मैसेज है, मैंने तो अपनी ड्यूटी मैंने पूरी की थी। राइट। एक और चीज़, बहुत सारे एथलीट्स हैं जिन्हें लगता है कि उनकी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, उनके पास बस एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, वो कहते हैं नहीं इसका क्या फ़ायदा, तो वो रिपोर्ट नहीं करते। पर व्हाट यू डोंट नो इज़, हो सकता है कि हमें IOC हॉटलाइन में बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन आई हो सकता है हमारी पिक्चर काफ़ी अच्छी बन गई हो, सिर्फ हमें एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत थी और वो इन्फॉर्मेशन आपके पास है। अगर वो इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी तो हमारा केस बन सकता है। अगर आपने वो इन्फॉर्मेशन नहीं दी तो हो सकता है हम वो इन्वेस्टिगेशन आगे नहीं लेकर जा सके। तो चाहे जितनी भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन हो,
बेशक आपको शक हो, यू नॉट श्योर कि ये सच्ची में हो रहा है या नहीं, आप बस रिपोर्ट कर दें एंड देन बेशक अगर वो शक गलत निकला आपको कोई सज़ा नहीं होगी, कोई आपको पनिश नहीं करेगा, लेकिन अगर वो शक सही निकला तो फिर हमें ज़्यादा हेल्प हो सकती है। सेमिनार में मुख्तलिफ माहिरीन ने फेयर प्ले के बारे में लेक्चर के जरिए इसकी अहमियत उजागर की। एथलीट्स का कहना कि ऐसे सेमिनार से न सिर्फ उन्हें जदीद रुझानात से आगाही मिलती है बल्कि जीत की लगन और मजीद मेहनत का जज्बा भी पैदा होता है। नाज़रीन, ये था लाहौर का अहवाल। अब चलते हैं एक ब्रेक की जानिब और ब्रेक के बाद इस्लामाबाद से रज़िया आपको ज्वाइन करेंगे और बताएंगी इस्लामाबाद की खास खास खबरें। वेलकम बैक। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में होने वाली सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप पाकिस्तान ने अपने नाम कर ली। फाइनल में पाकिस्तान ने तुर्कमानिस्तान को शिकस्त दी। इवेंट में पाकिस्तान नाकाबिले शिकस्त रहा, मुसलसल 6 मैचेस जीते। पाकिस्तान ने मजमूई तौर पर 8 सेट जीते, 3 हारे। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने वॉलीबॉल टीम के हर खिलाड़ी के लिए 5-5 लाख रुपए इनाम का ऐलान भी किया। इस हवाले से शामिल करते हैं ये खसूसी पैकेज। वॉलीबॉल पाकिस्तान में शायद इतना मकबूल तो नहीं जितना क्रिकेट है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की वॉलीबॉल टीम पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद करने में मसरूफ़े अमल है। ये कावा नेशंस लीग जो है ये इस्लामाबाद में मुनक्कद हुई है। ये पाकिस्तान ने दूसरी दफ़ा होस्ट किया है इसको। इसमें 5 गैर मुल्की टीमें और एक पाकिस्तानी टीम हिस्सा ले रही है। ये बड़ा दिलचस्प कंपटीशन हुआ है। पाकिस्तान में इतना सारा क्राउड आया है अपने कौमी हीरोज़ को देखने के लिए, ये बड़ी कामयाबी है। क्रिकेट के अलावा पता चल रहा है कि लोग दूसरे स्पोर्ट्स को भी लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप का इनेकाद हुआ। लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत करके ये साबित कर दिया कि पाकिस्तान में वॉलीबॉल की मकबूलियत में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता जा रहा है। ये बहुत बड़ा टूर्नामेंट है, इससे बिग अचीवमेंट। और पाकिस्तान वॉलीबॉल फेडरेशन को ये क्रेडिट जाता है कि वो प्राइवेट लेवल के ऊपर ना उनसे पैसा इकट्ठा करके तो कुछ स्पोर्ट्स की तरफ से भी मिला और हम इतना अच्छा माशाल्लाह टूर्नामेंट करवा रहे हैं। इससे कितने बंदे महफूज हो रहे हैं, आप देखिए कितना रश है माशाल्लाह। चैंपियनशिप का फाइनल पाकिस्तान ने अपने नाम किया। हम कल भी आए थे और आज भी आए हैं, बहुत अच्छा लगा इधर आके। इस तरह के कॉलेज वगैरह स्कूल को आने के एक्टिविटीज होनी चाहिए। फाइनल में पाकिस्तान ने तुर्कमानिस्तान को 3-1 से शिकस्त दी। इवेंट में पाकिस्तान नाकाबिले शिकस्त रहा। वफाकी दारुल हुकूमत की ट्रैफिक पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए शहरियों को उनकी दहलीज पर ड्राइविंग लाइसेंस फराहम करने की सहूलत का आगाज़ कर दिया। IG इस्लामाबाद सैयद अली नासिर रिजवी और SSP ट्रैफिक सरफराज वीर की हिदायत पर ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद, लर्नर परमिट और मुतबादिल लाइसेंस की सहूलत फराहम करने के लिए 3 जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता गाड़ियाँ तैयार कर ली हैं। इन गाड़ियों में 2 काउंटर्स, जदीद लैपटॉप, UPS बैकअप जनरेटर्स, प्रिंट सिस्टम नस्ब किया गया है। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर शहर शदीद गर्मी की लपेट में हैं। रवा माह 21 से 27 तारीख तक शदीद हीट वेव का इम्कान भी जाहिर किया गया है। शदीद गर्मी की बदौलत वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में स्कूलों के औकात तब्दील कर दिए हैं। सेक्रेटरी एजुकेशन के मुताबिक आइंदा हफ्ते खित्ते में शदीद गर्मी की लहर आने की पेश गोई की गई है। इस्लामाबाद में 20 मई से स्कूल के औकात कार सुबह 7:30 बजे से 1 बजे तक होंगे। नए औकात मौसम गर्मा की तातीलात के आगाज़ तक बरकरार रहेंगे। मौसम की मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पंजाब का बलोचिस्तान, सूरज आग बरसाने लगा। लाहौर समेत पंजाब के इलाके शदीद गर्मी की लपेट में हैं। दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा हो रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर शहर में आज पारा 42 सेंटीग्रेड से ज्यादा जाने का इम्कान है। आइंदा 24 घंटे में मौसम खुश्क रहेगा और बारिश का कोई इम्कान नहीं। मुल्तान शहर और गिरदोनवा में शदीद गर्मी ने शहरियों को बेहाल कर दिया। गुज़श्ता रोज पारे ने 44 को छू लिया। आज भी दर्जा हरारत 42 से 44 तक जा सकता है। कराची में आज भी मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 39 सेंटीग्रेड रहेगा। समुद्री हवाएं बहाल और मतरा साफ रहेगा।
پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں موسم خشک اور گرم رہے گا، بالائی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پشاور میں جہاں گرمی اپنا زور دکھا رہی ہے، وہیں لوڈ شیڈنگ میں بھی بے حد اضافہ ہو گیا ہے۔ شہری علاقوں میں 4 سے 6 اور دیہی علاقوں میں 8 سے 12 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے کئی اضلاع میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ گزشتہ روز سب سے زیادہ گرمی سبی میں پڑی، جہاں پارہ 45 تک پہنچ گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے آج کلات، سبی، زیارت، یوب، پشین، مستونگ میں بارش ہو سکتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ آئسکو کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، جس کے بعد 1348 بجلی چور گرفتار، 59 کروڑ 39 لاکھ سے زائد جرمانے بھی عائد کیے جا چکے ہیں۔ چیف ایگزیکٹو اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی ڈاکٹر محمد امجد خان نے کہا کہ بجلی چوروں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیوں کا سلسلہ ریجن بھر میں جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق آئسکو ڈیٹیکشن ٹیموں نے ایف بی آر اور پولیس کے تعاون سے 11,292 سلو میٹرز، 202 ٹیمپرڈ میٹر پکڑے، جبکہ 1,959 ایسے میٹرز پکڑے جن سے بجلی چور ڈائریکٹ سپلائی لے رہے تھے۔ ڈاکٹر امجد خان نے مزید کہا کہ بجلی چوروں کے خلاف جاری کریک ڈاؤن میں آئسکو کو حکومت اور وزارت توانائی کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ آئی ایم ایف اور پاکستان کی وزارت خزانہ کے حکام کے درمیان مذاکرات جاری ہیں، جن میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے اور پرائمری خسارے میں کمی کے لیے بات چیت کی گئی۔ پاور سیکٹر کے گردشی قرض میں 150 ارب روپے کا اضافہ ہو گیا۔ پاکستان نے رواں سال کے آخر تک گردشی قرض 2300 ارب روپے تک محدود رکھنے کا وعدہ کیا ہے۔ ذرائع وزارت توانائی کے مطابق پاکستان کی جانب سے جولائی میں گیس اور بجلی کی قیمت بڑھانے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ اس حوالے سے مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مہنگائی کی چکی میں پستی عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاری۔ آئی ایم ایف کی شرائط پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے بجلی مزید مہنگی ہوگی۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ حکومت نے عالمی مالیاتی ادارے کو یقین دہانی بھی کرا دی۔ ذرائع کے مطابق بجلی کی بنیادی قیمت میں 7 روپے فی یونٹ تک اضافے کا امکان ہے۔ نیپرا کی جانب سے ملٹی ایئر ٹیرف میں اضافے کے بعد بنیادی ٹیرف بڑھے گا، جس کے تحت کم سے کم قومی اوسط ٹیرف 29 روپے سے بڑھا کر 36 روپے کیا جا سکتا ہے۔ بجلی کی بنیادی قیمت میں اضافے کا اطلاق 1 جولائی سے متوقع ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لائف لائن صارفین کے سوا باقی تمام سلیبز کے لیے بجلی مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ اس وقت 50 یونٹ والے لائف لائن صارفین کے لیے بجلی کی بنیادی قیمت 3 روپے 95 پیسے فی یونٹ ہے۔ 51 سے 100 یونٹ والے صارفین کا بنیادی ٹیرف 7 روپے 74 پیسے فی یونٹ ہے۔ پاک فوج نے 400 کلومیٹر کی رینج کے حامل فتح 2 گائیڈڈ راکٹ سسٹم کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ اس تجربے کا مقصد راکٹ سسٹم کے لانچ اور دیگر امور کا جائزہ لینا تھا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق جدید ترین نیویگیشن سسٹم، منفرد رفتار اور قابل تدبیر خصوصیات سے لیس فتح 2 انتہائی کامیابی کے ساتھ اہداف کو نشانہ بنانے اور کسی بھی میزائل ڈیفنس سسٹم کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ الفتح 2 کو پاکستان کے آرٹلری ڈویژنز میں شامل کیا جا رہا ہے تاکہ مختلف اہداف کا مؤثر طریقے سے مقابلہ کیا جا سکے۔ راکٹ سسٹم پاکستانی فوج کے روایتی ہتھیاروں کی رسائی کو نمایاں طور پر اپ گریڈ کرے گا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وفاقی کابینہ نے وزارت خزانہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ پاکستان میں کام کرنے والی چینی کمپنیوں کو واجب الادا منافع کی ادائیگی کرے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ سی پیک اسپیشل اکنامک زونز میں کوئی ٹیکس عائد نہ کیا جائے اور اگر کوئی ٹیکس لگایا جا رہا ہے تو اسے فوری طور پر واپس لیا جائے۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کابینہ کمیٹی برائے چینی سرمایہ کاری پاکستان کے چیئرمین کی حیثیت سے کابینہ کو آگاہ کیا کہ چینی ہم منصبوں کے ساتھ ملاقات کے دوران پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی، سی پیک آئی پی پیز کی واجب الادا رقم، سی پیک آئی پی پیز کے لیے گردشی اکاؤنٹ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ حکومت نے پٹرول 15 روپے 39 پیسے اور ڈیزل 7 روپے 88 پیسے سستا کر دیا۔ پٹرول کی نئی قیمت 273 روپے 10 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 274 روپے 8 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل 7 روپے 54 پیسے، مٹی کا تیل 9 روپے 86 پیسے سستا ہو گیا۔ اب لائٹ ڈیزل 161 روپے 17 پیسے، مٹی کا تیل 173 روپے 48 پیسے فی لیٹر میں دستیاب ہوگا۔ مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، وفاقی حکومت کی طرف سے عوام کے لیے بڑا ریلیف۔ 1 ماہ کے دوران مسلسل دوسری بار پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی۔ وزارت خزانہ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق
पेट्रोल 15 रुपए 39 पैसे और डीजल 7 रुपए 88 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया है। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 288 रुपए 49 पैसे से कम होकर 273 रुपए 10 पैसे लीटर हो गई है। 7 रुपए 88 पैसे की कमी के बाद हाई स्पीड डीजल 281 रुपए 96 पैसे से कम होकर 274 रुपए 8 पैसे फी लीटर मिलेगा। 16 रुपए जो है अभी मैंने जो कम किए हैं उससे मजीद कम होने चाहिए। गरीबों के लिए सही है ना, कम होना चाहिए पेट्रोल। अच्छा एकदम है और कम करना चाहिए। पेट्रोल सस्ता हुआ अच्छा लगा, लेकिन इसके साथ साथ इनको बाकी चीज़ें भी देखनी चाहिए। मिट्टी के तेल की कीमत में 9 रुपए 86 पैसे फी लीटर कमी की गई है। लाइट डीजल ऑयल की कीमत को 7 रुपए 54 पैसे फी लीटर कम कर दिया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से हो गया है, जो आइंदा 15 रोज तक बरकरार रहेंगी। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रजिया खान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।